हैं ना, गॉड हेल्प्स दोज हु हेल्प देमसेल्व्स। हाय, मैं हूं असरा और आप मुझे देख रहे हैं रेडियो चिनार के डिजिटल हैंडल्स पर। और जैसा कि हर बार हम किसी इंस्पायरिंग स्टोरी के साथ आते हैं और किसी गेस्ट के साथ आते हैं जो आपकी लाइफ को एक पॉजिटिव डायरेक्शन देने की कोशिश होती है, वैसे ही आज हमारे साथ जुड़ी हैं उल्फत मुश्ताक, जो कि साइकिलिंग की दुनिया में जम्मू एंड कश्मीर को रिप्रेजेंट कर रही है नेशनली और इंटरनेशनली भी। और उल्फत मुश्ताक सिलेक्ट हुई है नेशनल गेम्स ऑफ इंडिया के लिए, जिसको हम मिनी ओलंपिक्स भी कहते हैं। हाय उल्फत, आई वेलकम यू ऑन द रेडियो चिनार जो हॉट सीट है। आई वेलकम यू हेयर। थैंक यू सो मच मैम। कैसा लग रहा है आपको यहाँ आके? यहाँ के बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत प्राउड फील हो रहा है कि हम भी यहाँ पे आए, इस जगह पे बैठने का मौका मिला। थैंक यू सो मच हमें इनवाइट करने के लिए, हमें ये मौका देने के लिए। हमारे लिए भी ये बहुत इंस्पायरिंग है कि आप हमारे साथ अपनी वो स्टोरी शेयर करेंगे, आपके वो चैलेंजेस शेयर करेंगे और हमारे व्यूअर्स तक वो बातें पहुँचाएंगे जो उनको एक पॉजिटिव डायरेक्शन देने का मौका मिलेगा। सो मेरा आपसे पहला यही सवाल रहेगा कि कैसे स्टार्ट हुई आपकी ये जर्नी, क्योंकि साइकिलिंग में तो यूजुअली लोग जाते नहीं हैं, बहुत उतना प्रोमिनेंट फेज नहीं है इस चीज़ का, अभी चल नहीं रहा है, तो साइकिलिंग ही क्यों? देखिए, साइकिलिंग मैंने पहले से स्टार्ट नहीं की थी। साइकिलिंग से अपनी स्पोर्ट्स की जर्नी मैंने स्टार्ट किया था वॉलीबॉल से, जो कि 2012 से मैंने स्टार्ट किया था। तब मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल में पढ़ती थी अपने ही होम टाउन में, तो वहाँ से मेरी स्पोर्ट्स की जर्नी स्टार्ट हो गई थी। तो फिर उतना एक्सपोजर नहीं मिला, हमें प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिली, जिसकी वजह से फिर एक बच्चे को अपना एम, अपना ड्रीम चेंज करना पड़ता है। तो फिर ऐसे ही करते हुए मैं बहुत आगे चली थी, लाइक हायर सेकेंडरी में, कॉलेज में। बट जब मुझे लगा कि हमें प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिल रही, क्योंकि हमारे पास प्रॉपर कोच नहीं होता था। स्कूल में 1 आधा घंटा प्रैक्टिस करने से ही इंसान परफेक्ट नहीं बन सकता है, क्योंकि आगे कंपटीशन बहुत टफ है। तो फिर साइकिलिंग का मुझे शौक़ था, मेरे भैया साइकिलिंग करते थे तो मैं भी उनके साथ चली जाती थी साइकिलिंग को लेके। तो मैं साइकिलिंग उन्हीं से करती थी, उनके साथ जाती थी। फिर मेरा शौक़ ज़्यादा ही बढ़ गया। जैसे अभी लास्ट ईयर भी बारामूला में एक रैली उन्होंने ऑर्गेनाइज़ की थी, बारामूला टू कमान पोस्ट ओडी तक। मैंने उसमें पार्टिसिपेट ही किया था, मेरी पोजीशन नहीं आई थी। तो ऐसे ही इस साल हमारा डिस्ट्रिक्ट हो गया, आदिल तेली सर ने वो कंडक्ट किया था, जो कि जिनका रिकॉर्ड है अभी। तो उन्होंने वो डिस्ट्रिक्ट लेवल हमारी कंडक्ट की थी, तो मैंने उसमें पार्टिसिपेट करके सिल्वर मेडल लिया था। उसके बाद हमारा नेशनल्स के लिए सिलेक्शन ट्रायल्स हो गई, तो मैंने 1 महीना कंटिन्यूसली अपनी प्रैक्टिस की, ट्रेनिंग ली, ऑनलाइन ले रही थी अपने कोच से ट्रेनिंग। वो भी एक एथलीट है, वहीद सर जी। तो वो एक साइकिलिस्ट है, नेशनल साइकिलिस्ट है, उनका मेडल है। तो मैं उनसे ऑनलाइन ट्रेनिंग लेती थी। वो मुझे कॉल करके व्हाट्सएप पे डालते थे कि आज आप ऐसे सेट देना, आज आप ऐसे प्रैक्टिस करना। तो उसी के साथ ही हमारा फिर जो नेशनल्स के लिए सिलेक्शन ट्रायल्स हुई, तो मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया। वो नारबल से हमारा कुंजर तक हुआ था, तो मैंने उसमें गोल्ड मेडल लिया था और नेशनल के लिए सिलेक्ट हो गई थी। तो जो कि रिसेंटली हमारा नेशनल हो गया पूरी उड़ीसा में जी। और वहाँ पे मैं पोजीशन तो नहीं ला पाई, बट टॉप 10 में आई थी। टॉप 10 में आना भी बहुत बड़ी बात है। से हमारी सिलेक्शन हो गई नेशनल गेम्स ऑफ इंडिया के लिए, जिसको हम मिनी ओलंपिक भी बोल सकते हैं। और आज तक जो हम देखेंगे कश्मीर JNK से, पूरे JNK से आज तक कोई लड़की नेशनल गेम्स ऑफ इंडिया के लिए सिलेक्ट नहीं हुई थी। जो मेरे कोच थे वो मुझे कंटिन्यू बोलते थे कि उल्फत, अगर आप चाहो तो आप हिस्ट्री बना सकते हो, बस थोड़ी सी मेहनत करनी है। और जिस लेवल का मैंने सोचा था वहाँ पूरी में, मतलब कंपटीशन होगा, उससे कहीं ज़्यादा बढ़कर कंपटीशन है। इवन कि ऐसे भी चैलेंज आए थे ड्यूरिंग नेशनल ही, तो मैंने सोचा था कि मैं नहीं करूँगी, क्योंकि लड़की को बहुत कुछ सोचना पड़ता है। हाँ। मैं बहुत डर गई थी, क्योंकि बहुत सारों ने डराया भी था। तो किसी एक के मोटिवेशन से मैं, पर उस डर से, उस जो घबराहट से आप आगे बढ़ी, आपने खुद को मोटिवेटेड रखा, डेडिकेटेड रखा अपने फील्ड की तरफ। तो कोई ऐसा नाम, कोई ऐसी शख्सियत जिसने आपको हमेशा वो मोटिवेटेड फील कराया? पहले तो एक वहीद सर थे, जो मुझे बोलते थे क्यों नहीं कर सकती हो, जब इतनी लड़कियां यहाँ पे है तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, गिर जाओगी, खरोच आएगी, हाँ, लग जाएगी, मर तो नहीं जाओगी ना। हाँ, उठ के फिर से साइकिल चलाना, छोड़ना नहीं है, कंप्लीट करना है। बस आप माइंड में रखो कि मुझे कंप्लीट करना है। तो मैंने भी वही माइंड में रखा। और हमारी एक एथलीट ही थी, यमुना परवेज़, उनके फादर साहब हमारे साथ थे। तो मैंने उनको बोला, परवेज़ सर मैं नहीं खेलूँगी। उनकी बेटी का भी
एक्सटेंड हो गया था उस टाइम, तो वो पूरा उनका ये पोर्शन छिल गया था एक्सटेंड में। तो मैंने उनको बोला सर मैं नहीं खेल पाऊंगी, मैं नहीं करूंगी। डर के मारे आप डर गई थी। मैंने उनको बोला तो उन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया, बोला क्यों नहीं करोगे, आप देखना आपको खरोच तक नहीं आएगी, इवन कि आप थोड़ा सा भी नहीं हिलोगे साइकिल से, आप कंप्लीट करोगे। खुद की बेटी भी थी, यस एग्जैक्टली। तो उन्होंने मुझे बहुत मोटिवेट किया। और मैं जब मेरी ये मतलब हमारा टाइम ट्रायल स्टार्ट हो गया था, मैं बहुत नर्वस थी क्योंकि मेरा 7th नंबर था। टाइम ट्रायल में 1-1 मिनट के बाद छोड़ते, पहले एक साइकिलिस्ट को छोड़ते, फिर 1 मिनट के बाद दूसरे साइकिलिस्ट को, मतलब ऐसे इंटरवल्स में। तो मेरा 7th नंबर था। जैसे मैं खेलने के लिए गई थी, मैं बहुत नर्वस थी, मुझे नहीं लगा था कि, और यू टर्न जब था वो बहुत शार्प था, तो मुझे इतना पक्का कंफर्म था कि मैं गिरूंगी, क्योंकि अंदर से मुझे वो डर सा था, फर्स्ट टाइम ये करना था। फर्स्ट टाइम तो हर किसी को डर ही लगता है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फर्स्ट टाइम में ही कंप्लीट किया, और 30 किलोमीटर्स मेरे कंप्लीट हो गए था। इतना तो मुझे पता था, मैंने कंप्लीट किया, बट आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि मेरी सिलेक्शन हुई होगी। तो हम घर में बैठे थे, हमें कॉल आया, मतलब घर में मेहमान थे कुछ, मैं उसी प्रिपरेशन में थी, तो मुझे आदिल तेली सर का कॉल आया सबसे पहले। मैंने लिस्ट चेक किया था, बट मैंने उन्हीं 4 का नाम देखा था। ये तो मुझे पता था मैं नहीं हुई होंगी, तो मैंने सिर्फ टॉप पे देखा था, मेल में, मैन एलीट में मैंने देखा था, उन 4 का नाम था। फिर मैंने बैक किया, लेकिन मैंने फिर से PDF खोला। मैंने सोचा मैं फीमेल्स में देखूंगी, क्योंकि मुझे लगा था कि फरा अहद होगी शायद, वो श्रीनगर की साइकिलिस्ट है, मुझे लगा था वो होगी सिलेक्ट, क्योंकि वो इंसान को कभी-कभी वो सेल्फ डाउट होने लगता है। वो बहुत अच्छी साइकिलिस्ट है, मतलब उनकी ट्रेनिंग भी बहुत अच्छी रहती है, तो मुझे लगा था वो होगी। तो मैं ऐसे J&K ढूंढ रही हूँ पहले सारे स्टेट्स में, तो मैंने 63 में J&K एक ही देखा। तो मैंने जब J&K को जूम किया, जूम करते समय मैंने मेरी DO भी देखी। मैं सोच रही हूँ कि फरा अहद तो मुझसे छोटी है, उसकी DO भी मेरी जैसी के। मैंने फिर से थोड़ा ये जूम किया, तो मैंने उल्फत मुश्ताक देखा। आई वाज जस्ट लाइक हाँ। तो कैसा था वो मोमेंट जब यू गॉट सिलेक्टेड फॉर समथिंग? मतलब मुझे यकीन नहीं हो रहा था, मुझे लगा था शायद बाय मिस्टेक हो। मैं ऐसे कर रही हूँ हाँ, और मैंने फोन नीचे रखा था, ऐसे कर रही हूँ, तो उसी के साथ आदिल तेली सर का कॉल आया। तो मुझे बोल रहे मुबारक मुबारक, ये कितकंची चलो मत, मतलब ये वर्ड से अप्रिशिएट कर रहे थे आपको, साइकिल चलो मत, निच्छन यकीन किया। तो मैंने बोला सर सही में मेरी सच में सिलेक्शन हुई है? बोला हाँ बेटा मुबारक हो, आप प्रैक्टिस में रहने हो। तो उन्होंने कॉल कट की, मतलब मुझे आंसू निकले जैसे मैंने सिलेक्शन देखी, तो मुझे आंसू निकले, मुझे बहुत आंसू। मामा आई, मामा डर गई, मामा क्या हुआ? मैंने बोला मामा मेरी सिलेक्शन ऐसे, मामा मेरी सिलेक्शन हुई है। तो मामा बहुत खुश हुई। अंदर दीदी के मेहमान आए हुए थे ससुराल से। देखिए मैं एक फॉरफलंग एरिया में रहती हूँ, बटन रफियाबाद, जो कि जिसको हम शॉर्ट वर्ड्स में कहेंगे कि बिजड़ा हुआ इलाका है। तो पूरा जो रोड हमारा है वो बाग बगीचों से पूरा घेरा हुआ है, घना है बहुत ज़्यादा। तो मैं मतलब साइकिलिंग के लिए मॉर्निंग शिफ्ट बहुत सही रहता है, क्योंकि ट्रैफिक नहीं होता है, इंसान अपना जो मतलब लाइक सेट देने होते हैं, या कभी रिकवरी वाला राइड होती है, कभी मतलब ऐसे ही प्रैक्टिस होती है, फास्ट राइड करनी है, आज इतने मिनट्स में इतने किलोमीटर्स कवर करने, तो उसके लिए मॉर्निंग शिफ्ट सही रहता है। बट मैं उस एरिया में रहती हूँ कि मेरा मॉर्निंग में निकलना बहुत टफ रहता था। क्यों? डर रहता था कि अगर मैं निकली सुबह कोई नहीं होगा रोड पे, अगर कुत्ते हुए तो मैं क्या करूँगी, साइकिल तो उतना फास्ट भागेगा नहीं, मतलब कुत्तों के साथ साथ मतलब जंगली जानवर का भी खतरा है। तो उस चीज़ की वजह से, उस डर की वजह से, और ऊपर से सबसे मेन ये कि लड़की हूँ, मतलब उस चीज़ की वजह से फिर मॉर्निंग शिफ्ट नहीं कर पाती थी। मैं निकलती थी 3 बजे घर से, 2-3 बजे के आसपास मैं ट्रैफिक में ही चलाती थी, वो बर्दाश्त करती थी। बट आप प्रैक्टिस करते थे, हर दिन प्रैक्टिस करते निकलती थी। तो सुबह मतलब 3 बजे मैं निकलती थी, मैं लंगेट तक प्रैक्टिस करती थी। वो 35 वन साइड 35 किलोमीटर रहता था। तो मैं लंगेट तक जाती थी, लंगेट से टर्न करके फिर घर तक आ जाती थी। तो उसके बाद फिर घर में थोड़ा सा स्ट्रेचिंग वगैरह होती रहती है। तो नॉर्मल डे। और ऐसा क्या रहा है आपकी लाइफ में, जैसे आपने कहा कि बहुत सी मुश्किलें हैं, जैसे लड़की हूँ तो सुबह नहीं निकल सकते, अनसेफ महसूस होता है, तो ऐसा क्या है जो आपकी लाइफ में वो आपको वो इमोशनल सपोर्ट देता है, वो मेंटल सपोर्ट देता है कि हाँ भाई मैं लड़की हूँ तो फिर भी मैं कुछ भी कर सकती हूँ? वो सबसे ये है कि मतलब मैंने आपको पहले ही बोला, मैं एक गाँव से बिलोंग करती हूँ, और उस गाँव से बिलोंग करती हूँ जहाँ मुझे लगता है कि पूरे एरिया में शायद, जहाँ तक मुझे लगता है, जहाँ तक मेरी नॉलेज है,
کوئی لڑکی ایسے مطلب اور وہ بھی 25 ایج میں ہاں اتنا گھر سے نکل رہی ہوگی یا ایسے کھیل رہی ہوگی. تو سب سے بڑا وہ پوائنٹ تھا کہ میرے ماں باپ کو بہت کچھ سننا پڑتا تھا, بہت ہی کچھ, کیونکہ میں بچپن سے ہی اسپورٹس میں رہنا چاہتی تھی. مطلب ہم جب بچے تھے, چھوٹے چھوٹے بچے تھے, تو بوائز باہر کھیلتے تھے روڈ پہ, گلی کرکٹ جس کو ہم بولتے تھے, میں نکل جاتی تھی, میں بھی نکلتی تھی کھیلنے کے لیے. مجھے پھر ماما سے بھی ڈانٹ پڑتی تھی کہ باہر لڑکی ہو, میں سری ونان کیا لڑکن سے گندا, بٹ مطلب اپنا دل صاف ہونا چاہیے. لوگوں کی باتیں سنیں گے تو پھر گھر سے باہر نہیں نکلنا ہے. تو میرے گھر والوں کو بہت کچھ سننا پڑتا تھا, بہت کچھ. ایون کہ میرا اکلوتا بھائی ہے, میرے بھائی کو مین مارکیٹ میں شاپ چل رہی ہے, تو اس کو وہاں پہ بہت کچھ سننا پڑتا تھا, یار تیری بہن ٹریک سوٹ پہن کے کیوں نکلتی ہے, کیونکہ یونیفارم نیسیسری ہوتی ہے نا سائیکلنگ اور کے لیے. سائیکلنگ کی یونیفارم بہت ڈفرینٹ ہے ایز کمپیئر ٹو ادر کے لیے. ایگزیکٹلی. تو میرا بھائی اس چیز کو دھیان میں رکھا. اس ٹائم وہ بولتا تھا ہاں صحیح بات ہے, ہاں غلط ہے. گھر آ کے وہ مجھے بولتا تھا کچھ کر کے دکھا, کچھ کما کے نام کما کے دکھا, اب جن کو میں بول سکوں دیکھو یہ تھی میری بہن. تو اس چیز نے مجھے ہر ٹائم موٹیویٹ رکھا کہ نہیں, اگر لوگ باتیں کریں میرے پیچھے, مجھے ان لوگوں کی باتوں کو اپنی زبان سے جواب نہیں دینا ہے, اپنے کام سے جواب دینا ہے. آپ کا وہ کام تو جواب دے ہی رہا ہے سب کو, کیونکہ آپ نیشنل گیمز آف انڈیا تک پہنچ رہی ہیں, جس کو منی اولمپکس بھی بولتے ہیں. تو کیا ہے آپ کی پریپریشن اس نیشنل گیمز آف اولمپکس کے لیے, انڈیا کے لیے؟ دیکھیے مطلب میں ایک مڈل کلاس فیملی سے بلانگ کرتی ہوں, تو اس کے لیے سب سے مین ہمارا ہے جو میں تب اپنے JNK کو ریپرزینٹ کر سکوں جب میرے پاس پہلے روڈ بائک ہے. تو ابھی تک میں نے کبھی کسی سے لائک اسپانسرشپ وغیرہ نہیں مانگی تھی, تو تھوڑا سا 32RR کی وجہ سے مجھے ہیلپ ملا تھا, اور انہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا ہر ٹائم, کمپل کیا کہ نہیں آپ کو شوق ہے آپ کرو اس میں, آپ جاؤ آگے, پھر آگے راستے خود نکلتے ہیں. تو میری پریپریشن سب سے پہلے یہ ہے کہ میں پہلے روڈ بائک ایک مجھے لینی ہے, جس کا کاسٹ بہت میرے سوچنے سے زیادہ ہے. تو اس چیز کے لیے پریپریشن یہ کہ ہم 31 کو میں ٹریننگ کے لیے جا رہی ہوں ابھی, کیونکہ کشمیر میں آپ کو پتہ ہے بہت ٹھنڈ ہے, ٹھنڈ کی وجہ سے انسان رائڈ نہیں کر پائے گا, وہ بھی 40-50 کلومیٹر کی. تو ٹھنڈ کی وجہ سے ہم یہاں پہ مطلب ابھی مجھے ٹریننگ کے لیے نکلنا ہے, تو میں ایک فرینڈ کا وہاں سائیکل یوز کروں گی, روڈ بائک یوز کروں گی فی الحال. تو آپ کا فرینڈس کا بھی سپورٹ ہے اس بہت چیز سپورٹ میں, ہے, فیملی فرینڈس اور جو بھی آرگنائزیشن ہے وہ آپ کی ہیلپ کر رہے ہیں؟ فرینڈس کا تو ابھی میں فی الحال وہ روڈ بائک یوز کروں گی وہاں پہ پریکٹس کے لیے, کیونکہ اس چیز کے لیے پریکٹس بہت ضروری ہے. یہ نہیں ہے کہ مجھے 27 جنوری کو وہاں جانا ہے چلو 5-6 دن پریکٹس کروں, نہیں, مطلب ہمیں یہ ہے کہ 27 جنوری صبح بھی ہمیں پریکٹس چاہیے, ٹریننگ چاہیے ایگزیکٹلی, کیونکہ مطلب مسلز یوز ہوتے ہیں اس میں. ایک دن ریسٹ ملا باڈی کو تو پھر سستی پڑ کے یہ انسان چلو کوئی نہیں آج نہیں کیا, کل بھی نہیں کریں گے. نیسیسری کہ ہر دن کرنا, اگر کم ہی بٹ کرنی ہے پریکٹس. تو اس چیز کے لیے پریکٹس میں گھر پہ بھی ابھی فی الحال تھوڑا کر رہی ہوں, کیونکہ ٹھنڈ کی وجہ سے زیادہ نہیں ہو پا رہا ہے. تو کل ہم انشاءاللہ جا رہے ہیں پریکٹس کے لیے, ٹریننگ کے لیے. آل دی بیسٹ فار دیٹ. اینڈ ہمارے لسنرز کے لیے کوئی ایسا جو آپ کا لائف کا ایونٹ رہا ہے جو بہت ہی چیلنجنگ تھا, کوئی کمپٹیشن میں یا پریکٹس کے دوران؟ جی ریسنٹلی 24 نومبر کو ہوا تھا, بارہمولہ خواجہ باغ سے کمان پوسٹ اوڑی تک ایڈیشن 2 ہوا تھا وومنز ریلی کا, نارتھ کشمیر وومنز ریلی کا. تو اس میں مطلب میری پریکٹس ٹھیک تھی اور ٹھیک بھی نہیں تھی, کیونکہ ایک مہینے کی اٹ واز جسٹ اوکے. تو میں مطلب روڈ بہت خراب تھا اوڑی کا, بہت ہی زیادہ خراب تھا. میرا یہ تھا کہ اگر گولڈ نہیں نکال سکتی ہوں بٹ سلور مجھے چاہیے ہی چاہیے, کچھ نہ کچھ تو چاہیے ہی چاہیے. اور میرا فوکس یہی تھا, یا تو گولڈ چاہیے یا سلور چاہیے, برونز کا میں نے سوچا نہیں تھا. تو تقریباً کمان پوسٹ اوڑی سے میں ابھی 20 کلومیٹرز دور تھی, وہ 75 کلومیٹرز کی رائڈ تھی. تو نیئر اباؤٹ 20 کلومیٹرز میں دور تھی, اور میرا ایکسٹینڈ ہو گیا کیونکہ ٹریفک بند نہیں تھا, ہمیں ٹریفک کے بیچ میں سائیکلنگ کرنی تھی. اس میں بہت انجریز ہوئی تھی, بہت کریشز ہو گئے تھے. تو مجھے بھی وہاں پہ 20 کلومیٹر دور ہی پہلے ایکسٹینڈ ہو گیا تھا میرا بھی, سائیکل پورا ٹرن ہو گیا تھا وہاں پہ. تو مجھے لیفٹ نی میں بہت زور سے لگی تھی, بہت گندی انجری ہو گئی تھی. تو وہاں پہ جو فوج تھا انہوں نے بولا آپ مت چلاؤ سائیکل, آپ گاڑی میں بیٹھو, ہم آپ کا سائیکل گاڑی میں رکھیں گے. لیکن مجھے اتنا دکھ رہا تھا, میرے آگے بھی کوئی نہیں تھا, میرے پیچھے بھی کوئی سائیکلسٹ نہیں تھا. تو مجھے شاید یہ لگ رہا تھا کہ یا تو ایک لڑکی میرے آگے ہوگی, زیادہ سے زیادہ 2 ہو سکتی ہے, کیونکہ میں بھی اپنے سائڈ سے صحیح چلا رہی تھی. تو میں نے فوج کے ساتھ وہاں آرگیو کیا, جس میں میرا تقریباً آدھا گھنٹہ ویسٹ ہو گیا.
وہ میری ہی بلائی کے لیے بول رہے تھے کہ آپ گاڑی میں بیٹھو، کیونکہ انجری ہی ویسی تھی اور رین فال بھی ہو رہا تھا، تو اس کی وجہ سے بولا آپ کو لگی آپ بیٹھو، مگر میں نے موو آن نہیں کیا. میں نے ان کو بولا نہیں مجھے سائیکلنگ پہ ہی، وہاں پہ سائیکل پہ ہی جانا ہے، کمپلیٹ کرنا ہے، چاہے میں سب سے لاسٹ میں بھی آپ کیوں نہ پہنچوں. میں نے سائیکل واپس اٹھایا، تھوڑا سا وہ دھول مٹی صاف کی، سائیکل پکڑا اور واپس رائڈ سٹارٹ کی. اور جب میں پہنچی تو میں نے وہاں پہ 8-9 لڑکیوں کو دیکھا، تو میرا موڈ بہت خراب ہو گیا کیونکہ میری ممی ساتھ میں تھی. وہ گھر سے یہ سوچ کے آئی تھی کہ میری بیٹی کا میڈل آئے ہاں گا. کچھ نہ کچھ یہ میڈل لائن. تو اب ہم سب بیٹھے تھے، جب یہ ہو گیا تھا، مطلب ایوارڈ سیرمنی ہوئی تھی اسٹارٹ، میں ایسے بیٹھی تھی تو میرا نام انہوں نے 3rd پوزیشن پہ لایا، بولا کہ الفت مشتاق مطلب 3rd پوزیشن پہ ہے. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا. تو وہ میری لائف کا سب سے ایموشنل والا مومنٹ تھا جب آپ کو انجری ہوئی، اور سائیکلنگ کی جرنی میں آپ کو وہ انجری ہوئی اور اس چیز کی وجہ سے اور آپ میں جب بہت اسٹیج کی طرف جا رہی تھی، مجھ سے چلا نہیں جا رہا تھا، میں مطلب بالکل بھی نہیں بیکاز چل آف پا رہی انجری تھی کی وجہ سے. کیونکہ بالکل نی میں بہت سویلنگ ہو گئی تھی. ہاں. تو میں وہاں پہنچی تو میں نے اپنا میڈل اس ٹائم ماما کو ہی ڈیڈیکیٹ کیا تھا. میری ماما ساتھ میں تھی تو میں نے اپنا میڈل ماما کو دیا تھا، جو میری لائف کا سب سے بیسٹ مومنٹ تھا. کیا پتا نیشنل میں کب میڈل نکالوں اور اپنی ماما کو، اپنے پاپا کو ڈیڈیکیٹ کر ساتھ لے سکو کے آپ کے جاؤں اور پیرنٹس ان کو، کو فرینڈس کو میڈل جنہوں وہاں نے پہ. آپ کو سپورٹ کیا ہے. تو ایٹ دا اینڈ میرا آپ سے یہ سوال رہے گا، جو بھی ینگ فیمیل ہیں یا ینگ جو بھی یوتھ ہے جو اس اسپورٹس میں، خاص کر سائیکلنگ میں جس کی آپ ایکسپرٹ ہیں، ان کے لیے آپ کا کیا میسج رہے گا کہ کیسے آپ اپنی جرنی اسٹارٹ کر سکتے ہیں اگر کوئی کرنا چاہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے یہ ہے کہ سائیکلنگ میں آنے کے لیے ان کے پاس ایک مطلب یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پہلے ہی انویسٹ کرے اس میں، کیونکہ اگر سائیکلنگ میں ہم دیکھیں گے تو انویسٹمنٹ بہت زیادہ ہے. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک بچی یا بچہ سوچے گا کہ نہیں میں سائیکلنگ میں مطلب جاؤں گا تو مجھے سب سے پہلے ہی روڈ بائک چاہیے، کیونکہ اس کی روڈ بائک نارملی 5 لاکھ سے نیچے تو آتی نہیں ہے صحیح والی. پھر اس کے ویلز الگ سے لانے پڑتے ہیں، پیڈلز، کلیٹس، ہیلمٹ وغیرہ. تو اگر اس چیز کو دیکھیں گے ہمیں تو پھر انویسٹمنٹ اس کی 10-12 لاکھ ہوتی ہے. تو جس کو بھی آنا، مطلب میں چاہتی ہوں ہمارے بارہمولہ سے میں صرف اکیلی نہیں رہوں کہ جو فیلڈ میں نیشنلز میں اور بھی جائے. لوگ آئے. میں چاہتی ہوں کہ میں بھی وہاں آگے بولوں کہ ہم 5 لڑکیاں، ہم 2 لڑکے، 4 لڑکے، ہم ڈسٹرکٹ ریپرزینٹ کر بارہمولہ رہے سے ہیں. ہے، بالکل. مطلب بارہمولہ کو ریپرزینٹ کرے، سوپور کو ریپرزینٹ کرے. تو اس چیز کے لیے سب سے پہلے آپ اگر نارمل سائیکل بھی رہے، پریکٹس پہ رہو، ٹریننگ لو، پراپر ٹریننگ لو. مطلب ایسا ہو کہ اگر کریش آنے کا خطرہ رہے، کیونکہ جب بنچ میں چلتے تو بہت گندا کریش رہتا ہے. یہ تو مطلب کنفرم ہے کہ کریش آئے گا ہی آئے گا. ہی آئے گا. تو بالکل. اس چیز کو کیسے ہمیں بچانا ہے، اس ٹائم خود کو کنٹرول کیسے کرنا ہے، سب سے پہلے ہمیں کنٹرول سیکھنا ہے. تو اس کے بعد سائیکلنگ جتنا ہمیں بولنے میں لگ رہا ہے ایزی ہے، اتنا ایزی بھی نہیں ہے، لیکن جتنا ہمیں سوچنے میں لگ رہا ہے ٹف ہے، ٹف بھی نہیں ہے. اتنا اگر آپ چاہو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو مطلب یہی ہے کہ آپ لوگ پریکٹس میں رہو، ٹریننگ میں رہو، اور ڈسٹرکٹ لیول، اسٹیٹ لیول تو ہوتے ہی رہتے ہیں، پارٹیسپیٹ کرو. ایزیلی انسان کو ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. بالکل. تھینک یو سو مچ الفت، تھینک یو سو مچ. تو جیسا کہ انہوں نے کہا کہ کچھ بھی پاسبل ہے، یعنی کہ اگر آپ چاہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف میں کچھ آپ اچیو کریں تو بس اتنی سی دیری ہے کہ بس آپ چاہیے کہ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں. میں ہوں اسرا، ہم ہیں ٹیم ریڈیو چنار، وی کیئر فار یو.